अस्सलाम वालेकुम, कैसे हो आप माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आपको मोहम्मद अली भाई की एक वीडियो देखा होगी जिसमें भाई ने जिंदगी बदलने वाले अज़कार बताए। तो आइए एक वीडियो शेयर कर रही हैं, मिल के देखते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंचे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो मैं आपसे सबसे बल्कि पूछना चाहूँगा व्हाट्स योर फेवरेट जिक्र। वैसे तो बहुत से अज़कार हैं लेकिन व्हाट्स योर गो टू जिक्र कि जब आप फ्री हों और आप ऑडियंस को भी बताना चाहिए कि जी हाँ ये आई लव दिस जिक्र। अच्छा अली भाई, मैं आपको बताऊं कि एक प्रैक्टिस जो मेरी पहले भी रही है और अब ज़्यादा हो गई है, वो ये है कि जब भी मैं जिक्र करना शुरू करता हूँ ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला का, तो मैं अस्तगफिरुल्लाह और अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली से आगे नहीं जा पाता। अल्लाह, क्योंकि मैं ना मेरा दिल करता है अल्लाह सुब्हानहू व तआला का जिक्र करना, सुभान अल्लाह। और मैं अपना मुहासबा जब करता हूँ ना कि मेरी इबादत का, नमाज का जब मैं मुहासबा करता हूँ तो मैं अस्तगफिरुल्लाह अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली से आगे नहीं जा पाता। सुभान अल्लाह। कि मैं अल्लाह ताला का इस्तिग़फ़ार करता रहता हूँ कि अल्लाह ताला मुझे मुआफ़ कर दे, ताकि मैं उसके बाद चाहता हूँ कि मैं सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भी दुरूद, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। लेकिन मैंने रिसेंटली आई फाइंड माई सेल्फ जस्ट सेइंग अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली या अस्तगफिरुल्लाह। तो पर्सनली आजकल जो है ना, अगर मेरा जिक्र जो सबसे ज़्यादा ये है तो वो यही वाला है, और वो मेरी पर्सनल जो स्टेट है आजकल जिसमें मैं अपने आप को पाता हूँ उस वजह से। एंड अकॉर्डिंग टू हदीस जो कसरत से इस्तिग़फ़ार करेगा अल्लाह उसके तमाम जो है वो इब्न तैमिया रहमतुल्लाह से किसी ने पूछा ना कि अल्लाह की तहमीद ज़्यादा बेहतर है कि इस्तिग़फ़ार ज़्यादा, तो आपने उसकी बड़ी प्यारी मिसाल दी। आपने कहा कि जब आपने किसी को किसी जगह पे परफ्यूम लगाना हो किसी कपड़े को, तो सबसे पहले यू हैव टू वॉश इट। सो उसकी परफ्यूम तो तहमीद अल्लाह की तो वो एक खुशबू है, और आपकी गंदगी जब तक साफ़ नहीं होगी तो सुभान अल्लाह, यानी इस्तिग़फ़ार कई दफ़ा प्रेसिडेंस रखता है ओवर सुभान अल्लाह। अमेजिंग एग्जांपल। अच्छा, व्हाइल आई एग्री विद व्हाट अहमद भाई ने कहा है, लेकिन ऑन द कॉन्ट्ररी अगर आप दुआ देखें यूनुस अलैहिस्सलाम की, तो उसमें आपको एक दूसरी पिक्चर मिलती है। मेरे लिए पर्सनली जो है ना, हौक़ला जिसको कहा जाता है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये बहुत एम्पावरिंग, मुझे बहुत एम्पावरिंग दुआ लगती है, क्योंकि इसमें जो है ना वो इस बात है अल्लाह ताला की ताकत और कुदरत का। और अगर आप देखें तो यूनुस अलैहिस्सलाम की दुआ में भी यही है, सही, यानी कि उसमें भी इस बात है, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। तो मेरी गो टू पर्सनली, और क्योंकि हदीस में आया भी है कि अर्श के ख़जानों में से एक ख़जाना है, तो और हमने उलमा को कहते हुए सुना भी है कि इफ़ यू वांट टू सी मिरेकल्स हैपनिंग, ये किसी हदीस में नहीं है, तो ट्राई ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह 100 दफ़ा नहीं, वो कहते हैं 500, 1000, 1500, 2000 दफ़ा करके देखें तो सही, फिर देखें कि आपकी ज़िंदगी में क्या क्या जो है ना मुआज़े होते हैं। मैं एक और वर्स कोट करना चाहूँगा सूरह अल-बकरा की। ये एक्चुअली वर्स मुझे बहुत हेल्प करती थी जब मैं नया दीन में आया था, एंड दैट इज़ सूरह अल-बकरा वर्स 208, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबिउ खुतुवातिश शैतान, कि ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, दीन में पूरे के पूरे दाखिल हो, जो इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो गए। तो देखें, बनी इसराइल से गलती ये हुई थी कि कुछ चीज़ें अपनी मर्ज़ी की ले लीं, और जो चीज़ें अपने कल्चर या मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जा रही थी उन्हें जो है वो तर्क कर दिया। तो आई थिंक कि ये बहुत बड़ा जुर्म है, और ये इनफैक्ट नाशुक्री की एक शक्ल है कि वो शुक्र नहीं कर रहे कि अल्लाह के हर हुक्म में खैर है। तो पूरा का पूरा उस खैर को अडॉप्ट करना चाहिए ना, ताकि आपकी ज़िंदगियों में जो मसाइल चल रहे हैं उसमें आपको सोल्यूशन मिले। दूसरा ये कि देखें, अल्लाह ने ये नहीं कहा शैतान को फॉलो ना करो, अल्लाह ने कहा है कि उसके फुट स्टेप्स को भी फॉलो ना करो। तो वी शुड बी वेरी वी शुड टेक केयर ऑफ इट अ लॉट, के शैतान तरह तरह से हर बंदे पे अटैक करता है। उसके पास हर एक की स्ट्रैटेजी है, उसके पास एक दीनदार बंदे को गुमराह करने की स्ट्रैटेजी है, जैसे कल आपने मेंशन किया था कि उलमा को कहाँ से पकड़ता है, ठीक है, इस तरह प्रैक्टिसिंग बंदे को कहाँ से पकड़ता है। सो वी शुड बी वेरी केयरफुल कि शैतान के फुट स्टेप्स, यानी उसे मौका भी ना दिया जाए। अगर यंगस्टर्स के कॉन्टेक्स्ट में बात करूं तो देखें, इट ऑल स्टार्ट्स विद चैटिंग विद ऑपोजिट जेंडर, और उसके बाद मामला बढ़ते वो किस गुनाह तक चला जाता है। सो आई थिंक कि इस आया पे भी पॉन्डर करने की बहुत ज़रूरत है। आपकी इस बात से मुझे बड़ा अच्छा पॉइंट पता चला कि उदखुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा का मतलब ये कि अगर आपने इस्लाम से बेनिफिट्स उठाने ना, तो टेक इट इस्लाम एज अ होल पैकेज, एक पूरे पैकेज के तौर पे लो। अगर आप वाकई सही मानों में आप इस्लाम से फ़ायदा उठाना चाहते हैं, ये नहीं कि अगर आप पिक एंड चूज़ थोड़ा सा करो तो
ہو سکتا ہے جزوی طور پہ کچھ نہ کچھ فائدہ ہو جائے, لیکن ریئل میں جو ایکچولی میں آپ کو اسلام جو پرومسز کرتا ہے نا بڑے بڑے, فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, پاکیزہ زندگی کے لیے ادخلوا فی السلم کافہ, پھر ہر چیز میں اس کو امپلیمنٹ کریں. اچھا احمد بھائی نے بات کی رمضان کی, قرآن کی اور دعا کی, یہ تو ہے ساری عبادت. اگر آپ پارے کے شروع میں آ جائیں تو اس میں ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے, بار بار سائنٹیفک چیزوں کی طرف جانے کو بہت دل کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر جو ہے وہ ایک طریقہ رکھا, اور وہ کس چیز کو ثابت کرنے کے لیے رکھا کہ آخر اللہ کی عبادت کیوں کی جائے. یعنی کہ وہ کیا دعویٰ ہے جس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اچھا کیونکہ ایسی بات ہے اسی لیے میری عبادت کرو. اللہ تعالیٰ نے ہمیشہ توحید ربوبیت کو کلیم کر کے آگے پھر کہا ہے دیر فار ورشپ می. کیا مطلب توحید ربوبیت کہ مثلا اللہ تعالیٰ خالق ہیں, اللہ نے یہ پیدا کیا, اللہ نے وہ پیدا کیا. تو میں جن آیات کی طرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں وہ آیات یہ اس پارے کے بالکل شروع ہی میں ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک. لمبی آیت ہے بیسیکلی جس میں اللہ تعالیٰ نے تخلیق کا ذکر کیا, آسمان اور زمین کا, دن اور رات کے ہیر پھیر کا ذکر کیا, کشتیوں کی جب وہ دریا پہ چلتی ہیں لوگوں کو فائدہ دیتی ہیں, آسمان سے جب بارش برستی ہے, یعنی کہ اٹ از دا مینیفیسٹیشن آف اللہ تعالیٰ's کریشن. اور اسی طرح اور سورہ بقرہ کے شروع میں بھی اللہ تعالیٰ نے جب کہا یا ایھا الناس اعبدوا ربکم کہ اللہ کی عبادت کرو, اس کے آگے پھر اللہ تعالیٰ نے جو دلائل دیے وہ ربوبیت کے دیے. تو اس سے ہمیں ایک جینیسس آف فیتھ کا پتہ لگتا ہے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ ہمیں الوہیت کی طرف لے کے جانا چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کی کریشن پہ غور کریں. دیکھیے یہ تھیوریٹیکل بات نہیں ہے, آج کل اس کو اگر ہم پریکٹیکلی مینیفیسٹ کریں تو ہم سوچیں کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو کہ ہنڈرنس ہیں میرے اور آپ کے لیے کہ ہم غور و فکر کریں اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں. آپ کو یاد ہوگا پچھلے سال ہم ایک ٹرپ پہ گئے تھے سب اکٹھے, اور اس ٹرپ پہ ہم نے کیا کیا تھا, ڈیجیٹل ڈی ٹاکس کیا تھا, اور ہم نے رات کو بیٹھ کے سب نے لیٹ کے, آپ کو یاد ہوگا آسمان کی طرف کوئی گھنٹہ 1.5 گھنٹہ جو ہے وہ تاروں کو آبزرو کیا تھا, سورہ ملک سنتے, اور ہم سب نے ایگری کیا تھا کہ اس طرح ٹائم نکال کے اللہ کی کریشن کو شاید ہی ہم کبھی آبزرو کرتے ہیں. بالکل صحیح. تو ہم اپنے بہن بھائیوں کو یہ مشورہ ضرور دیں گے کہ آپ کبھی نہ کبھی اپنے آپ کو تھوڑا سا کٹ آف کر کے اس پہ غور و فکر ضرور کریں, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو دلیل بنایا ہے اپنی الوہیت کے لیے. تو آئی تھنک دس از ویری امپاورنگ. ویسے یہ جو ربوبیت آپ نے بات کی, اٹس اے بیوٹیفل کانسیپٹ. اس کو اگر تھوڑا سا اور ہم آڈینس کے لیے ایکسپلین کر دیں تو بڑا امپاورنگ ہوگا کہ ایگزیکٹلی توحید ربوبیہ میں کیا کیا جو ہے وہ آتا ہے. میرے خیال سے شیخ مغیرہ سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ربوبیت پہ تھوڑا سا ذرا ایلیبوریٹ کر دیں پلیز. جی, اس میں نا توحید ربوبیت میں بنیادی طور پہ ویسے تو اللہ تعالیٰ کا خالق مالک ہونا, 3 بڑی چیزیں ہیں کہ اللہ خالق ہے, اور دوسرا اللہ مالک ہے, یعنی وٹ ایور اللہ از کریٹڈ اللہ کی وہ ڈائریکٹ پوزیشن میں بھی ہے اور اللہ کے ڈسپوزل پہ بھی ہے, اور تیسری چیز اللہ قدیر بھی ہے. یعنی یہ 3 الملک والقدرہ اور ایک خلق, یہ 3 بڑی کوالٹیز عام طور پہ توحید ربوبیہ کے اندر کوٹ کی جاتی ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نہ صرف خالق ہے, اللہ آنر بھی ہے, اور اللہ کے پاس نہ صرف اللہ خالق ہے تو اللہ کے پاس ایک نیچرل رائٹ بھی ہے, اور تیسرا اللہ کا ڈسپوزل بھی ہے, یعنی اللہ کے مرضی کے مطابق کچھ پتہ ہل بھی نہیں سکتا. یہ 3 کوالٹیز جو ہیں یہ پرائمریلی ایک توحید ربوبیت کا کانسیپٹ ہے, اور میں سمجھتا ہوں جس بندے کے اندر توحید ربوبیہ کا کانسیپٹ صحیح معنوں میں انٹرنلائز ہو جائے نا, وہ کبھی بھی شرک نہیں کر سکتا. آئی ہوپ کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اور ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کریں تاکہ اس طرح کی بہت انفارمیشن والی ویڈیو سب تک پہنچ سکے. اور مزید محمد علی بھائی کی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں.